कॉल करती है, सर्च कमेटी 3 नाम देती है, फिर चीफ मिनिस्टर का प्रोरोगेटिव है उन 3 में से किसी एक को अवार्ड चीफ मिनिस्टर एज द चीफ मिनिस्टर। मैंने क्या किया था जब भी कि इधर सर आज काफी वाइस चांसलर्स बैठे हुए, मेरे ख्याल तकरीबन सारी यूनिवर्सिटीज के वाइस चांसलर्स बैठे हैं, जो पॉइंट में उनको मैंने पर्सनली बुलाया इंटरव्यू करके एज पर माई विजडम मैंने 3 में से जो सर्च कमेटी ने दिए थे एक नाम देता हूं, द गवर्नर इज अगेन बाउंड टू अपॉइंट हिम, बट आफ्टर हिज अपॉइंटमेंट सडनली व्हाट आई सॉ वाज देयर वाज अ बी लाइन टू द गवर्नर्स हाउस ऑन सम केसेस। हमारा एडमिनिस्ट्रेट जैसे अभी मिनिस्टर साहब ने बताया, आई एम रिस्पॉन्सिबल टू दिस असेंबली। असेंबली कानून पास करती है, अब कानून पास करने के बाद जो एक्ट से असेंबली मुझे कॉल कर सकती है, देयर इज अ पब्लिक अकाउंट्स कमेटी जहां पे इधर सेक्रेटरी यूनिवर्सिटीज एंड बोर्ड्स बैठे हैं, वो जाते हैं। ही इज अंडर द गवर्नमेंट, ही डज नॉट रिपोर्ट टू द गवर्नर। नाउ हाउ कैन ही डिफेंड द एक्ट्स ऑफ द गवर्नर व्हेन ही गोज टू द पब्लिक अकाउंट्स कमेटी विच इज पार्ट ऑफ दिस हाउस, विच इज अ कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी जो कि इधर हाउस ने बनाई हुई है। तो एक बड़ी हौच-पौच किस्म की चीज थी और हमने इस हिसाब से लॉ पास किया। लॉ पास करने के बाद देयर वर सर्टेन ऑब्जर्वेशंस। मैंने सबसे पहले ये लॉ इधर से हो गया था असेंबली से पास, एक प्रोफेसर एसोसिएशन है फपूसा के नाम से, देयर इज सर्टेन ऑब्जेक्शन। मुझे एक जगह पे मिले, मैंने कहा कि आप लोग आ जाएं एंड इफ देयर इज एनीथिंग रॉन्ग विद कानून में अमेंडमेंट्स कोई इशू नहीं होती है, अगर कोई चीज हम कर सकते हैं। ऑल ऑफ देम केम, उन्होंने 2-3 चीजें पॉइंट आउट की। मेरा पर्सनल ख्याल तो था, फॉर एग्जाम्पल एक अमेंडमेंट थी सिंडिकेट के अंदर आपने सेक्रेटरी फाइनेंस डाल दिया है, प्लानिंग एंड डेवलपमेंट का चेयरमैन डाल दिया, या आपने गवर्नमेंट के इन्फ्लुएंस सिंडिकेट। मैंने कहा हम हटा देते हैं बिकॉज देयर इज नथिंग मैलिफाइड इन दिस। वी वांट द यूनिवर्सिटीज टू बी इंडिपेंडेंट टू परफॉर्म बेटर। दे डोंट वांट, आई डोंट वांट द वाइस चांसलर टू सिट। मैंने किसी वाइस चांसलर को इतने 1.5 साल हो गया कभी नहीं तलब किया। हाँ, किसी ने खुद रिक्वेस्ट की, मीटिंग की तो मैंने बुलाया। आई डोंट वांट देम टू सिट इन द गवर्नर्स हाउस ऑल डे, दैट इज व्हाट वाज हैपनिंग। और वे खुद गवर्नर साहब ने अपने मैसेज में कहा है, जो ये मैं करता हूं, पहले तो खैर वो बहुत लंबा मैसेज है, बहुत मेहनत की थी, 6-7 सफ़े लिखे सारे कॉन्स्टिट्यूशन के गलत, और मैं बताऊंगा, आई वुड नीड टू टेल यू इन डिटेल्स हियर। मैं भी जिक्र किया, कहते हैं कि चांसलर्स ऑफिस हैज कंप्लीटली डन अवे विद ट्रेडिशनल एक्सरसाइज ऑफ आर्बिट्रेरीनेस एंड हैज नॉट मेड अ सिंगल अपॉइंटमेंट। मतलब पहले ये होता था क्या, you do away with something which was happening, so the chancellor's office was doing something like this. Now why do you want these powers? First of all, you're not answerable to anyone. The governor is not answerable to this assembly. I am answerable to this assembly. इस वजह से ये चेंजेस की थी। फिर गवर्नर साहब ने आगे कहते हैं, आगे लिखते हैं कि जी इवन बीइंग, कहते हैं कि जी चीफ मिनिस्टर के पास पहले बहुत पावर है, तो चीफ मिनिस्टर की पावर खुद नहीं है, यह हाउस देता है, ये असेंबली देती है चीफ मिनिस्टर को पावर। इवन बीइंग ऑन द वीकर साइड ऑफ द इक्वेशन, ये मुझे बड़ी हैरत हुई, गवर्नर साहब इज नॉट पार्ट ऑफ द इक्वेशन। इक्वेशन में वो ही डज नॉट फिगर, ही ओनली डज व्हाट आई एज द चीफ मिनिस्टर ऑन द गाइडेंस ऑफ द असेंबली टेल्स हिम टू डू। इट इज वेरी क्लियर, द कॉन्स्टिट्यूशन इज वेरी क्लियर। टाइमिनिशा साहब बैठे, आप रिक्वेस्ट वो भी थोड़ा सा अगर हमें इस पे बताएं कि गवर्नर का रोल क्या होता है। आर्टिकल 105 इज वेरी वेरी क्लियर जो गवर्नर के पावर्स है। देयर सर्टन कॉन्स्टिट्यूशन में हमें पाबंदी है कि गवर्नर को हम कुछ रिपोर्ट्स भेजते हैं, वो सब हम भेजते हैं जो भी उस कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर है। तो सर ही डज नॉट फॉर्म पार्ट ऑफ द इक्वेशन एंड दिस इज व्हाट वाज हैपनिंग रॉन्ग। इसलिए मैंने आज रिक्वेस्ट की, सारे वाइस चांसलर्स भी इधर हैं, फपूसा के भी नुमाइंदे इधर हैं, जो चेंजेस उन्होंने मांगी थी। इधर सर गवर्नर साहब ने कोर्ट किया कि जी ये आप चेंज करेंगे तो बड़ा कयामत आ जाएगी, कॉन्स्टिट्यूशन फॉलो नहीं होगा। उन्होंने कहा, खास तौर पर उन्होंने आर्टिकल 22 और 25A का जिक्र किया, आप देख लेंगे पहले पेज पे। फिर आर्टिकल 22 में पढ़ देता हूं, जो हमने इस कानून में कहा इस चीज को टच किया। आर्टिकल 22 कहता है, no person attending any educational institution shall be required to receive religious instructions or take part in any religious ceremony or attend religious worship if such instruction, ceremony or worship relates to a religion other than his own। हमने कहीं इस कानून में ये किया है क्या? हम आईन की, हम शायद पहले होता रहा हो, ये करते रहे हो, मुझे नहीं पता।
ہم نے ایسی کوئی چیز نہیں کی. آگے کہتے ہیں in respect of any religious institutions there shall be no discrimination against any community in the granting of exemption or concession in relation to taxation. کوئی ایسی چیز نہیں کی. پھر تھرڈ پارٹ ہے subject to law. No religious community or denomination shall be prevented from providing religious instructions for pupils of that community or denomination in any educational institution maintained wholly by that community or denomination, and B, no citizen shall be denied admission to any educational institution receiving aid from public revenues on the ground only of race, religion, caste or place of birth. ایسی کوئی چیز قانون میں ہم نے نہیں کی ہے. Nothing in this article shall prevent any public authority from making provisions for the advancement of any socially or educationally backward class of citizen. ہم نے کوئی انحراف نہیں کیا. دوسرا انہوں نے کہا جی 25A. اگر this was funny, the 25A is even funnier. 25A 18ویں ترمیم کے بعد آیا تھا اور اس میں کیا ہے جی؟ The state shall provide free and compulsory education to all children of the age of 5 to 16 years in such manner as may be determined by law. So first of all, the state is defined as the 4 provinces, FATA, جو آپ کی باقی ٹیریٹریز ہیں, اسلام کیپٹل ٹیریٹری. So it is the responsibility of the state to do it. اور کیا ہے 5 سال سے 16 سال. There may be exceptional cases. پر مجھے بتائیں یونیورسٹی میں 16 سال کا کوئی بچہ جاتا ہے کیا؟ There might be some exceptional case. بہت ہی ہوتے ہیں برائٹ بچے جو ینگ ایج میں چلے جاتے ہیں. تو یہ ریلیونٹ کیسے ہے؟ He's got a constitutional responsibility. He should read the constitution before, telling the assembly what to do. آگے جا کے انہوں نے کہا کہ جی فیڈرل لیجسلیٹو لسٹ کی کچھ ہیں چیزیں ایجوکیشن کے بارے میں. Entry 15, libraries, museums and similar institutions controlled by or financed by the federation. ہم نے کسی طریقے سے کسی بھی فیڈرل انسٹیٹیوشن کا ذکر ہمارے قانون میں نہیں ہے, نہ پہلے تھا نہ اب ہے. Federal agencies and institutions of the following purpose, that is to say for research or professional training, technical training or promotion of special studies. Federal agencies کو اجازت ہے یونیورسٹیز کھولنے کی. They are not bound by our law. اور چیف منسٹر کو یہ فنکشنز دینے کی وجہ سے کوئی فرق نہیں آ جائے گا. جب میں یہ پڑھتا رہوں گا سارا انٹرنیشنل ٹریٹیز, کنونشنز اینڈ اگریمنٹس, ہم نے کہا بھائی کسی انٹرنیشنل ٹریٹی کے بارے میں ادھر بات کی ہے. اینڈ ہاؤ ڈز دا گورنر انوالو ہمسیلف. ایجوکیشن ان ریسپیکٹ آف پاکستانی اسٹوڈنٹس ان فارن کنٹریز, ہم نے کہیں پہ بھی یہاں اس چیز کو ٹچ نہیں کیا ہے. تو سر ٹو سمرائز باقی جو ساری چیزیں تھیں, ایک انہوں نے کہا جی the amendments vest arbitrary powers that the vice chancellors are here in their presence and I have also spoken to them. کیا تھا کہ جی وائس چانسلر آپ نے اپوائنٹ کر دیا 4 سال کے لیے. There was no way in the law there was nothing there to remove. You can remove the prime minister, you can remove the chief minister, you can remove the chief justice of Pakistan. There's a method for doing this, but you could not remove the vice chancellor. تو ہم نے اس میں ڈال دیا, اس میں یہ کہا ہے کہ اگر جو ریزن دیے ہیں جو اسٹینڈ ہوتے ہیں اس میں after substantiated allegations of certain things اگر وہ ہو جاتی ہیں اس کے بعد ان کو ریموو کر سکتے. Nothing in this article shall prevent any public authority from making provisions for the advancement of any socially or educationally backward class of citizen. ہم نے کوئی انحراف نہیں کیا. دوسرا انہوں نے کہا جی 25A. اگر this was funny, the 25A is even funnier. 25A 18ویں ترمیم کے بعد آیا تھا اور اس میں کیا ہے جی؟ The state shall provide free and compulsory education to all children of the age of 5 to 16 years in such manner as may be determined by law. So first of all, the state is defined as the 4 provinces, FATA, جو آپ کی باقی ٹیریٹریز ہیں, اسلام کیپٹل ٹیریٹری. So it is the responsibility of the state to do it. اور کیا ہے 5 سال سے 16 سال. There may be exceptional cases. پر مجھے بتائیں یونیورسٹی میں 16 سال کا کوئی بچہ جاتا ہے کیا؟ There might be some exceptional case. بہت ہی ہوتے ہیں برائٹ بچے جو ینگ ایج میں چلے جاتے ہیں. تو یہ ریلیونٹ کیسے ہے؟ He's got a constitutional responsibility. He should read the constitution before, telling the assembly what to do. آگے جا کے انہوں نے کہا کہ جی فیڈرل لیجسلیٹو لسٹ کی کچھ ہیں چیزیں ایجوکیشن کے بارے میں. Entry 15, libraries, museums and similar institutions controlled by or financed by the federation.
हमने किसी तरीके से किसी भी फेडरल इंस्टीट्यूशन का जिक्र हमारे कानून में नहीं है, ना पहले था ना अब है। Federal agencies and institutions have the following purpose, that is to say for research or professional training, technical training or promotion of special studies. Federal agencies को इजाजत है यूनिवर्सिटीज खोलने की, they are not bound by our law. और चीफ मिनिस्टर को ये फंक्शंस देने की वजह से कोई फर्क नहीं आ जाएगा। जब मैं ये पढ़ता रहूंगा सारा इंटरनेशनल ट्रीटीज, कन्वेंशन एंड एग्रीमेंट्स, हमने कहा भाई किसी इंटरनेशनल ट्रीटी के बारे में इधर बात की है। एंड हाउ डज द गवर्नर इन्वॉल्व हिमसेल्फ? एजुकेशन इन रिस्पेक्ट ऑफ पाकिस्तानी स्टूडेंट्स इन फॉरेन कंट्रीज, हमने कहीं पे भी यहाँ उस चीज को टच नहीं किया है। तो सर टू समराइज बाकी जो सारी चीजें थी, एक इन्होंने कहा जी द अमेंडमेंट्स वेस्ट आर्बिट्री पावर्स दैट द वाइस चांसलर आर हियर इन देयर प्रेजेंस एंड आई हैव आल्सो स्पोकन टू देम। क्या था कि जी वाइस चांसलर आपने अपॉइंट कर दिया 4 साल के लिए, देयर वाज नो वे इन द लॉ, देयर वाज नथिंग there to remove. You can remove the Prime Minister, you can remove the Chief Minister, you can remove the Chief Justice of Pakistan. There's a method for doing this, but you could not remove the Vice Chancellor. तो हमने उसमें डाल दिया, उसमें ये कहा है कि अगर जो रीजन दिए हैं, जो स्टैंडर्ड होते हैं, उसमें कहा है आफ्टर substantiated allegations of certain things अगर वो हो जाती हैं, उसके बाद उनको रिमूव कर सकते हैं, and that is also after issuing a show cause and giving him a cause to explain his चीफ मिनिस्टर रिमूव कर सकते हैं। ये मैं कह रहा हूँ जब आप चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को रिमूव कर सकते हैं, प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट को आप इम्पीच कर सकते हैं, वाइस चांसलर का कोई तरीकाकार नहीं का वो डाला गया है इसके अंदर। तो सर इसमें हमने प्राइमरली जो उनके यूनिवर्सिटीज हमारी बहुत अच्छी चल रही थी लास्ट 2 years, खुद ही उन्होंने लिखा है लास्ट 10-15 years बेहतरी अभी सिंध गवर्नमेंट ने नई यूनिवर्सिटीज खोली हैं। वी हैव स्टार्टेड गिविंग मनी, इसलिए कि फेडरल गवर्नमेंट ने वो पैसे कम कर दिए हैं। हम 5 अरब रुपए हर साल यूनिवर्सिटीज को देते हैं, जब जरूरत होती है उनको, जहां जिसको ज्यादा जरूरत है थोड़ा एनालाइज करके उसके लिए भी एक कमेटी बनाई है प्रॉपर, जिसके अंदर बड़े रिनाउंड लोग हैं, वो हमें एडवाइस करते हैं कि क्या पैसे देने। आर्बिट्रेरली हम किसी को नहीं देते। ये 2-4 जो ऑब्जर्वेशंस पप्पूसा की थी हमने वो एक्सेप्ट कर ली हैं। हमने फाइनेंस सेक्रेटरी, मेरा तो ये ख्याल था फाइनेंस सेक्रेटरी होगा तो वाइस चांसलर जब सिंडिकेट को हेड करेगा फाइनेंस सेक्रेटरी से कोई बात मनवा लेगा तो ज्यादा आसान होगा। हुकूमत को से वो फाइनेंस सेक्रेटरी वुड हैव कमिटेड समथिंग, बट वो चाहते थे कि फाइनेंस सेक्रेटरी और चेयरमैन पीएनडी ना, हमने निकाल दिया। दिस वॉज फॉर दी इन माई ओपिनियन दिस वॉज टू स्ट्रेंथन द सिंडिकेट, लेकिन उन्होंने कहा नहीं जी आप हुकूमत के लोग निकाल दें। एक इशू था एडमिशन पॉलिसी का, हमने वो भी कहा चलिए जी यूनिवर्सिटी बनाए, बट guidelines have to be issued by the government, and the government means the cabinet. The cabinet would discuss the guidelines, and the cabinet would not sit down and just frame the guidelines arbitrarily. Cabinet से पहले हम जरूर कोई एक सीनियर कमेटी, और हमने वो सोचा भी था सीनियर कमेटी बनाएंगे जो गाइडलाइंस क्यों देने चाहिए हुकूमत को। सर आई डोंट नो द नंबर्स, लेट्स से वी हैव गॉट 5 इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटीज इन द प्रोविंस। जिन इलाकों में नहीं है उन इलाके को लोगों को भी कहीं पढ़ना है ना, वो जनरल गाइडलाइंस तो हमने देने होंगे कि जी आप कहां से कितने लोग ले, बाकी कितनी सीट्स, इसलिए कि वो यूनिवर्सिटी समझ सकती है कि कितने लोग वो एकोमोडेट कर सकते हैं। दैट वी हैव टू डू कि ये उन्होंने 100 नए स्टूडेंट लेने या 1000 नए स्टूडेंट लेने, किस टेक्नोलॉजी में लेने वो भी वो करेंगे डिटर्मिन। हाँ, जनरल गाइडलाइंस फॉर द इंटायर प्रोविंस हमने देने, इसलिए कि वो तो जो खुद कोट किया है गवर्नर साहब ने आर्टिकल 37C, द स्टेट शैल, स्टेट में हम स्टेट डज नॉट मीन स्टेट, द प्रोविंसेस आर पार्ट ऑफ द स्टेट, द स्टेट शैल मेक टेक्निकल एंड प्रोफेशनल एजुकेशन जनरली अवेलेबल एंड हायर एजुकेशन इक्वली एक्सेसिबल टू ऑल ऑन द बेसिस ऑफ मेरिट। सिर्फ एक रीजन के लोग ना हो जाए, हमने सबके लिए करना है। दिस इज ऑब्लिगेशन अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन दैट वी हैव टू, एंड दैट इज आल्सो आफ्टर इशूइंग अ शो कॉज एंड गिविंग हिम अ कॉज टू एक्सप्लेन चीफ मिनिस्टर रिमूव कर सकते हैं। ये मैं कह रहा हूँ जब आप चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को रिमूव कर सकते हैं, प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट को आप इम्पीच कर सकते हैं, वाइस चांसलर का कोई तरीकाकार नहीं का वो डाला गया है इसके अंदर। तो सर इसमें हमने प्राइमरली जो उनके यूनिवर्सिटीज हमारी बहुत अच्छी चल रही थी लास्ट 2 years, खुद ही उन्होंने लिखा है लास्ट 10-15 years बेहतरी अभी सिंध गवर्नमेंट ने नई यूनिवर्सिटीज खोली हैं। वी हैव स्टार्टेड गिविंग मनी, इसलिए कि फेडरल गवर्नमेंट ने वो पैसे कम कर दिए हैं। हम 5 अरब रुपए हर साल
یونیورسٹیز کو دیتے ہیں جب ضرورت ہوتی ہے ان کو, جہاں جس کو زیادہ ضرورت ہے تھوڑا اینالائز کر کے اس کے لیے بھی ایک کمیٹی بنائی ہے پراپر, جس کے اندر بڑے ریناؤنڈ لوگ ہیں, وہ ہمیں ایڈوائز کرتے ہیں کہ کیا پیسے دینے. آربیٹریرلی ہم کسی کو نہیں دیتے. یہ دو چار جو آبزرویشنز پپوسا کی تھی ہم نے وہ ایکسیپٹ کر لی ہیں. ہم نے فائنانس سیکرٹری, میرا تو یہ خیال تھا فائنانس سیکرٹری ہوگا تو وائس چانسلر جب سنڈیکیٹ کو ہیڈ کرے گا فائنانس سیکرٹری سے کوئی بات منوا لے گا تو زیادہ آسان ہوگا. حکومت کو سے وہ فائنانس سیکرٹری وڈ ہیو کمیٹڈ سم تھنگ, بٹ وہ چاہتے تھے کہ فائنانس سیکرٹری اور چیئرمین پی این ڈی نہ ہم نے نکال دیا. دس واز فار دی ان مائی اوپینین دس واز ٹو اسٹرینتھن دا سنڈیکیٹ, لیکن انہوں نے کہا نہیں جی آپ حکومت کے لوگ نکال دیں. ایک ایشو تھا ایڈمیشن پالیسی کا, ہم نے وہ بھی کہا چلے جی یونیورسٹی بنائیں بٹ گائیڈ لائنز ہیو ٹو بی ایشوڈ بائی دا گورنمنٹ. And the government means the cabinet. The cabinet would discuss the guidelines, and the cabinet would not sit down and just frame the guidelines arbitrarily. Cabinet سے پہلے ہم ضرور کوئی ایک سینئر کمیٹی, اور ہم نے وہ سوچا بھی تھا سینئر کمیٹی بنائیں گے جو گائیڈ لائنس کیوں دینے چاہیے حکومت کو. سر I don't know the numbers. Let's say we've got 5 engineering universities in the province. جن علاقوں میں نہیں ہے ان علاقے کو لوگوں کو بھی کہیں پڑھنا ہے نا, وہ جنرل گائیڈ لائنس تو ہم نے دینے ہوں گے کہ جی آپ کہاں سے کتنے لوگ لیں, باقی کتنی سیٹس, اس لیے کہ وہ یونیورسٹی سمجھ سکتی ہے کہ کتنے لوگ وہ ایکوموڈیٹ کر سکتے ہیں. دیٹ وی ہیو ٹو ڈو. کہ یہ انہوں نے 100 نئے اسٹوڈنٹ لینے یا 1000 نئے اسٹوڈنٹ لینے, کس ٹیکنالوجی میں لینے وہ بھی وہ کریں گے ڈٹرمن. ہاں جنرل گائیڈ لائنس فار دی انٹائر پروونس ہم نے دینے, اس لیے کہ وہ تو جو خود کوٹ کیا ہے گورنر صاحب نے آرٹیکل 37C, the state shall, a state میں ہم state does not mean state, the provinces are part of the state. The state shall make technical and professional education generally available and higher education equally accessible to all on the basis of merit. صرف ایک ریجن کے لوگ نہ ہو جائیں, ہم نے سب کے لیے کرنا ہے. This is an obligation under the constitution that we have to do. That's why the guidelines have to be formed by the government, and the admission policy which will be framed by the syndicate will be under those guidelines. تو وہ گائیڈ لائنز جو دی جاتی, باقی وہ ایڈمیشن پالیسی ٹیسٹنگ سروسز کیسے کرنی ہے, انہوں نے کس ٹیکنالوجی میں, جیسے میں نے بتایا کتنے لوگ لینے, وہ سب ان کا کام ہے. اور ہم یونیورسٹیز کو زیادہ انڈیپینڈنٹ کرنا چاہتے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ اکاؤنٹیبلٹیز ہاؤس کو دینا چاہتے ہیں یونیورسٹیز کی, کسی اور کو نہیں دینا چاہتے. سو دیز ور دا ریزنس. جو 7-8 صفحے کا نوٹ گورنر صاحب نے دیا ہے وہ سارا اگر آپ پڑھیں گے تو اٹ ول ٹیک ویری لانگ, ساروں کے پاس ہے. اگر کسی کو کوئی اسپیسیفک چیز ہے, اور دی گورنمنٹ از ریڈی ٹو لسن ٹو دی اپوزیشن, اگر سمجھتے ہیں کہ کوئی چیز کہیں غلط ہے ہم بالکل اس کو ایڈریس کریں گے, بٹ ایک کلیکٹو تھنکنگ آف دی کیبنٹ اینڈ دین آف دا پروونشل اسمبلی از آلویز بیٹر دین اے سنگل پرسن اپوائنٹڈ بائی دا فیڈریشن جو کہ یہ چلائے. The Chief Minister, جیسے میں نے کہا, is answerable to the cabinet. He leads the cabinet. He is answerable to this assembly. The assembly elects him. The Public Accounts Committee is of the assembly, and the Secretary Universities of Boards is the principal accounting officer who is to appear, and he reports to the Chief Minister. تو یہ چیزیں جو ہیں ضروری ہیں, اور اسی کے تحت میں آنسربل ہوتا ہوں پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کو بھی اور اس اسمبلی کو. یہ ساری چیزیں. باقی جو میں نے بتایا کچھ چینجز جو ہم نے ڈسکس کی تھیں ود ٹیچرز ایسوسیشن ود سم وائس چانسلرز, انہوں نے کہا نہیں یہ آپ نے غلطی کہ ہم ابھی بھی اس کے بعد بھی if there has to be an amendment has to be made, it will be made. But this جو ڈائکاٹمی ایک تھی اس کو ہم نے ضرور ہٹانا ہے. The Vice Chancellor is there. As the Governor is a ceremonial post, the Vice Chancellor is a ceremonial post. Sorry, the Chancellor is a ceremonial post. And that one has to sort of understand. وہ سمجھنے میں دیر ہوگی کہ طاقت اس اسمبلی کی ہے, طاقت فیڈریشن نہیں ڈال سکتی اس اسمبلی کے اوپر. جو اسمبلی لا پاس کرے گی وہی قانون ہوگا, اور وہ قانون ہاں ایک بندش ہمارے پاس ہے کہ اس آئین کے تحت قانون بنانا ہے. کسی ایک شخص کو طاقتور بنانے کے لیے قانون نہیں بنانا ہم نے, یہ تھا. اور میرا خیال ہے کہ اس کے بعد ہم زیادہ افیکٹولی, بیکاز ہم نے یونیورسٹیز اینڈ بورڈز کا الگ ڈپارٹمنٹ بنایا, سندھ ہائر ایجوکیشن کمیشن بنائی ہے. وی آر گوئنگ ٹوورڈز بیٹرمنٹ آف دی ایجوکیشنل سیکٹر, اور خاص طور پہ ہائر ایجوکیشن میں یہ بہت ضروری تھی یہ لا کمنٹ کرنا. میں ریکویسٹ یہ کروں گا
کہ with these minor amendments ہم دوبارہ اس کو بل کو پاس کر دیں. That's why the guidelines have to be formed by the government, and the admission policy which will be framed by the syndicate will be under those guidelines. تو وہ guidelines دی جاتی. باقی وہ admission policy testing services کیسے کرنی ہے, انہوں نے کس ٹیکنالوجی میں, جیسے میں نے بتایا کتنے لوگ لینے, وہ سب ان کا کام ہے. اور ہم یونیورسٹیز کو زیادہ انڈیپینڈنٹ کرنا چاہتے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ اکاؤنٹیبلٹیز ہاؤس کو دینا چاہتے ہیں یونیورسٹیز کی, کسی اور کو نہیں دینا چاہتے. So these were the reasons. جو 7-8 صفحے کا نوٹ گورنر صاحب نے دیا ہے, وہ سارا اگر آپ پڑھیں گے تو اٹ ول ٹیک ویری لانگ, ساروں کے پاس ہے. اگر کسی کو کوئی اسپیسیفک چیز ہے, اور دی گورنمنٹ از ریڈی ٹو لسن ٹو دی اپوزیشن, اگر سمجھتے ہیں کہ کوئی چیز کہیں غلط ہے, ہم بالکل اس کو ایڈریس کریں گے. بٹ ایک کلیکٹو تھنکنگ آف دی کیبنٹ اینڈ دین آف دا پروونشل اسمبلی از آلویز بیٹر دین اے سنگل پرسن اپوائنٹڈ بائی دا فیڈریشن, کیونکہ یہ چلائے. The Chief Minister, جیسے میں نے کہا, is answerable to the cabinet. He leads the cabinet. He is answerable to this assembly. The assembly elects him. The Public Accounts Committee is of the assembly, and the Secretary of Universities of Boards is the principal accounting officer who is to appear, and he reports to the Chief Minister. تو یہ چیزیں جو ہیں ضروری ہیں, اور اسی کے تحت میں آنسربل ہوتا ہوں پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کو بھی اور اس اسمبلی کو. یہ ساری چیزیں. باقی جو میں نے بتایا کچھ چینجز جو ہم نے ڈسکس کی تھیں ود ٹیچرز ایسوسیشن ود سم وائس چانسلرز, انہوں نے کہا نہیں یہ آپ نے غلطی کہ ہم ابھی بھی اس کے بعد بھی if there has to be an amendment has to be made, it will be made. But this جو ڈائکاٹمی ایک تھی اس کو ہم نے ضرور ہٹانا ہے. The Vice Chancellor is there. As the Governor is a ceremonial post, the Vice Chancellor is a ceremonial post. Sorry, the Chancellor is a ceremonial post. And that one has to sort of understand. وہ سمجھنے میں دیر ہوگی کہ طاقت اس اسمبلی کی ہے, طاقت فیڈریشن نہیں ڈال سکتی اس اسمبلی کے اوپر. جو اسمبلی لا پاس کرے گی وہی قانون ہوگا, اور وہ قانون ہاں ایک بندش ہمارے پاس ہے کہ اس آئین کے تحت قانون بنانا ہے. کسی ایک شخص کو طاقتور بنانے کے لیے قانون نہیں بنانا آپ نے, یہ تھا. اور میرا خیال ہے کہ اس کے بعد ہم زیادہ افیکٹولی, بیکاز ہم نے یونیورسٹیز اینڈ بورڈز کا الگ ڈپارٹمنٹ بنایا, سندھ ہائی ایجوکیشن کمیشن بنائی ہے. وی آر گوئنگ ٹوورڈز بیٹرمنٹ آف دی ایجوکیشنل سیکٹر, اور خاص طور پہ ہائی ایجوکیشن میں یہ بہت ضروری تھی یہ لا کمنٹ کرنا. میں ریکویسٹ یہ کروں گا کہ ود دیز مائنر امینڈمنٹس ہم دوبارہ اس کو بل کو پاس کر دیں.